A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dear students, today's topic is commercial farming, class 8, subject Geography. Our last topic was subsistence farming. उसमें हमने पढ़ा कि subsistence farming किससे कहते हैं. उसमें फार्मर जो है वो अपनी फैमिली की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए कल्टीवेशन करता है. उसमें लो लेवल ऑफ टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाता है और हाउस होल्ड लेबर का भी उसमें इस्तेमाल किया जाता है. तो बाद में हमने देखा इसको क्लासिफाई किया गया है इंटेंसिव सब्सटेंस एग्रीकल्चर और प्रिमिटिव सब्सटेंस एग्रीकल्चर. और प्रिमिटिव सब्सटेंस एग्रीकल्चर जो था उसमें ये आता है शिफ्टिंग कल्टीवेशन और ये नोमैडिक हर्डिंग. तो आज हम देखते हैं ये कमर्शियल फार्मिंग जो है, कमर्शियल फार्मिंग किससे कहते हैं. कमर्शियल फार्मिंग में जो फार्मिंग की जाती है, क्रॉप जो ग्रो किए जाते हैं, कल्टीवेशन जो की जाती है वो अपनी ही ज़रूरत के लिए नहीं की जाती है, बल्कि मंडियों में भी इतनी कल्टीवेशन की जाती है और उसमें प्रोडक्शन जो है इतनी हासिल होती है उसको मंडियों में भी बेचने के लिए, सेल करने के लिए दिया जाता है. तो आइए इस कमर्शियल फार्मिंग के बारे में जानने की कोशिश करेंगे. कमर्शियल फार्मिंग, क्रॉप्स आर ग्रोन एंड एनिमल्स आर रियर्ड फॉर सेल इन मार्केट. वो अब हमें पता चला कि कमर्शियल फार्मिंग में जो क्रॉप्स ग्रो किए जाते हैं, जो फसल उगाई जाती है, उस फसल को मार्केट में सेल करने के लिए, बेचने के लिए दिया जाता है. और ये जो माल मवेशी जो है, जो पाले जाते हैं, शीप या गोट्स, उनको भी मार्केट में सेल के लिए लिया जाता है, बेचने के लिए लिया जाता है और वहाँ से पैसा वगैरह हासिल किया जाता है. और ऐसी फार्मिंग में ह्यूज कैपिटल इज यूज्ड और लार्ज एरिया अंडर कल्टीवेशन. ऐसी फार्मिंग में, कमर्शियल फार्मिंग में जो कैपिटल हमें इस्तेमाल करना पड़ता है, जो पैसा हमें से ज़्यादा हमें इस्तेमाल करना पड़ता है, ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है और बहुत सारे एरिया को, वो बहुत सारे प्लॉट ऑफ लैंड को कल्टीवेशन के दायरे में, काश्तकारी के दायरे में लाया जाता है. और ऐसी कल्टीवेशन में, कमर्शियल फार्मिंग में, जैसा हमने पढ़ा कि सब्सटेंस फार्मिंग में ये जो फार्मर जो होता है वो लो लेवल ऑफ टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करता है और घर के हाउस होल्ड, घर में जो लेबर होता है, हाउस होल्ड लेबर जो होता है, उसी को बरोई काल लाता है और उसमें वो प्रोडक्शन जो होती है वो बहुत कम होती है. लेकिन यहाँ जो काम होता है, ज़्यादातर काम जो होता है, वर्क इज़ डन बाय मशीन. मोस्ट ऑफ द वर्क इन कमर्शियल फार्मिंग इज़ डन बाय मशीन. ये मशीनों के ज़रिए यहाँ काम किया जाता है. यहाँ हाथ से, यहाँ लेबरर्स से ही काम नहीं लिया जाता है, बल्कि मशीनों से इस कमर्शियल फार्मिंग में काम लिया जाता है. कमर्शियल ग्रेन फार्मिंग, मिक्सड फार्मिंग एंड प्लांटेशन फार्मिंग. और इस कमर्शियल ग्रेन फार्मिंग, मिक्सड फार्मिंग एंड प्लांटेशन फार्मिंग इसमें आता है. और हम देखेंगे मिक्सड फार्मिंग में कैसी फार्मिंग की जाती है और प्लांटेशन फार्मिंग में कैसी फार्मिंग की जाती है, ये आगे आगे हमें पता चल जाएगा. यहाँ क्रॉप्स आर ग्रोन फॉर, ये जो कमर्शियल फार्मिंग है, क्रॉप्स आर ग्रोन फॉर कमर्शियल पर्पज़. इसमें क्रॉप्स जो कि उगाए जाते हैं, जो फसल उगाई जाती है वो कमर्शियल पर्पज़ के लिए उगाई जाती है, वो बेचने के लिए उगाई जाती है. वीट एंड मेज आर कॉमन कमर्शियली ग्रोन ग्रेन्स. इस कमर्शियल कल्टीवेशन में, कमर्शियल फार्मिंग में जो कल्टीवेशन की जाती है, जिन फसलों की कल्टीवेशन की जाती है, जो फसल उगाए जाते हैं, एक है वीट, गंदम है, मेज़ है. इन वाली ये कॉमन कमर्शियल ग्रोन क्रॉप्स है. ये अक्सर ये जो है, ये वीट और मेज़ जो है, ये कमर्शियल ग्रोन क्रॉप्स, ग्रोन ग्रेन्स जो है, अनाज जो है, ये जो उगाए जाते हैं. टेम्परेट ग्रास लैंड्स ऑफ नॉर्थ
امریکہ، یورپ اینڈ ایشیا۔ یہ کلٹیویشن جو ہے یہ کہاں کی جاتی ہے؟ یہ ٹیمپریٹ گراس لینڈس آف نارتھ امریکہ جو ہے، میجر ایریا جو ہے یہ ٹیمپریٹ گراس لینڈس میں کی جاتی ہے، اور یہ یورپ میں ٹیمپریٹ گراس لینڈس جو ہے یہ نارتھ امریکہ میں ہے کے علاقے میں ہے، جہاں کمرشل فارمنگ کی جاتی ہے، جہاں ویٹ اور میز اگائی جاتی ہے، یورپ میں اور ایشیا میں۔ سیویئر ونٹرس ریسٹرکٹ دا گروئنگ سیزن اینڈ اونلی اے سنگل کراپ کین بی گرون۔ یہ جو ایسے علاقوں میں یہ جو ونٹر جو ہوتا ہے وہ بہت کٹھن ہوتا ہے، اس میں بہت سردی ہوتی ہے، اور یہ سپورٹیو نہیں ہوتا کہ یہاں 2 فصل اگائے جاتے ہیں اور ایک ہی کراپ یہاں ایک ہی فصل یہاں اگائی جاتی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ مکسڈ فارمنگ جو ہے، کیونکہ ہم نے اوپر بھی ذکر کیا، اس کمرشل فارمنگ میں مکسڈ فارمنگ بھی ہوتی ہے اور پلانٹیشن فارمنگ بھی ہوتی ہے۔ اب دیکھتے ہیں مکسڈ فارمنگ میں کس قسم کی فارمنگ ہوتی ہے۔ The land is mixed farming. The land is used for growing food and fodder crops, rearing livestock. مکسڈ فارمنگ میں لینڈ جو ہے یہ فوڈ اگانے کے لیے، غذا اگانے کے لیے استعمال کی جاتی ہے، اور فوڈر کراپس اور وہ کراپس جن سے چارہ وغیرہ مویشیوں کے لیے حاصل کیا جاتا ہے، اینڈ ریئرنگ لائف سٹاک، اور یہاں لائف سٹاک بھی پالا جاتا ہے۔ اٹ از پریکٹائزڈ ان یورپ، ایسٹرن یو ایس اے، ارجنٹینا، ساؤتھ ایسٹ آسٹریلیا، نیوزی لینڈ اینڈ ساؤتھ امریکہ۔ یہ جو مکسڈ فارمنگ جو ہے، جس میں فوڈ اور فوڈر سبھی اگائے جاتے ہیں، حاصل کیے جاتے ہیں، یہ یورپ میں یہ فارمنگ ہوتی ہے، ایسٹرن یو ایس اے میں، ارجنٹینا میں، ساؤتھ ایسٹ آسٹریلیا میں، نیوزی لینڈ میں اور ساؤتھ افریقہ میں۔ اب ہمیں پتہ چلا مکسڈ فارمنگ میں کیسی فارمنگ ہوتی ہے، یا فوڈ اینڈ فوڈر حاصل کیا جاتا ہے اور یا لائف سٹاک کو ریئر کیا جاتا ہے۔ تو ایسی کلٹیویشن جو ہے یہ یورپ میں، ایسٹرن یو ایس اے میں، ارجنٹینا میں، ساؤتھ ایسٹ آسٹریلیا، نیوزی لینڈ اور ساؤتھ افریقہ میں ہوتی ہے۔ جہاں تک پلانٹیشن فارمنگ کا تعلق ہے، تو یہ جاننے کی کوشش کریں یہ کہاں ہوتا ہے۔ ٹائپ آف کمرشل فارمنگ وائر سنگل کراپ آف ٹی، کافی، شوگر کین، کیشو، ربر، بنانا اور کاٹن اور گرون۔ یہ ٹائپ جو ہے پلانٹیشن فارمنگ جو ہے، اس میں ایک ہی کراپ اگایا جاتا ہے، جو ہے ٹی ہے، کافی ہے، شوگر کین ہے، کھان جس سے بنایا جاتا ہے، کیشو ہے، اور ربر ہے، بنانا کیلے ہے، کاٹن ہے۔ یہ اس کی پلانٹیشن کی جاتی ہے، یہ فصل اگائی جاتی ہے۔ The produce may be processed on the farm itself or in nearby factories. اس سے جو ہمیں آؤٹ پٹ حاصل ہوتا ہے، جو پروڈکشن حاصل ہوتی ہے، وہ یا تو کھیتوں میں ہی تیار کی جاتی ہے، اس کا پروسیس جو ہے وہ وہیں کھیتوں میں پروسیس سے گزرتا ہے، یا نزدیک کے فیکٹریز جو ہوتی ہیں وہاں اس کو ٹھیک کیا جاتا ہے۔ میجر پلانٹیشن آر فاؤنڈ ان دا ٹراپیکل ریجنز آف دا ورلڈ۔ میجر پلانٹیشن جو ہے، یہ پلانٹیشن فارمنگ جو ہوتی ہے، یہ ٹراپیکل ریجنز جو ہیں دنیا کے، وہاں اس قسم کی فارمنگ کی جاتی ہے۔ تو اس طرح آج کا یہ ٹاپک جو ہے یہ یہیں کا اختتام پذیر ہوتا ہے۔ تو دیجیے اجازت، تھینکس۔